अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी अब ठीक हो गई हूँ। मैं रोज़ों में जो है थोड़ी मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी। वो फ्लू और गला ख़राब और आवाज़, अभी भी मेरी आवाज़ ठीक नहीं है। और ईद भी ऐसे ही गुज़री, बस जो है तबीयत ख़राब में ही कुछ इस किस्म के आजकल पता नहीं ये कैसा चिचड़ किस्म का फ्लू है, या शायद हम लोगों ने ठंडे शरबत वगैरह इतने पिए और जो है कि तबीयत ठीक ही नहीं हो रही थी। तो आज मेरी तबीयत कुछ बेहतर है और मैं अपने आप को बहुत अच्छा सा फील कर रही हूँ, मतलब फ़्रेश फील कर रही हूँ। तो मैंने सोचा आज व्लॉग बनाएं, आपसे बातें की जाएं। तो आप सब लोगों के रोज़े भी अच्छे गुजरे होंगे और ईद भी अच्छी गुजर गई होगी खैर खैरियत से। बस ये है कि ईद पे काफ़ी मसरूफियत रही, मेहमानों का आना जाना, ये वो, खाने बनाने, तबीयत भी ठीक नहीं थी, बहुत बोझल सी तबीयत थी। और आज अचानक से मौसम इतना अच्छा हो गया है तो तबीयत भी खुद ब खुद फ्रेश हो गई है। और अब जो है कि हम लोग इंशाल्लाह रोज़ाना ही मिला करेंगे, जो पहले वाली रूटीन है उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे और अपने व्लॉग वगैरह बनाएंगे, नए नए तजर्बे करेंगे, नई नई बातें करेंगे। तो चलिए ज़रा बाहर चलते हैं और देखते हैं मौसम की सूरत हाल, क्योंकि मौसम बहुत ही सुहाना हो रहा है। मौसम हो रहा है बहुत ही मज़े का, सुहाना। तो ये जो है इस तरह से देखिए किस कदर मज़े के अच्छे बादल आए हुए हैं। और आज मेरे साथ ये भी हुआ कि हमारी काम वाली भी चली गई, तो मैंने खुद ही सारी सफाइयाँ वगैरह कर रही हूँ। लेकिन शुक्र है कि एक पुरानी काम वाली है, वो कल से आया करेगी, तो ये वाली ज़िम्मेदारी थोड़ी कम हो जाएगी और दोबारा से जो है सब सिलसिले अपने शुरू करेंगे, कपड़े सीने और खाने बनाने और इस टाइप की बातें। तो मैं वाकई मेरी तबीयत जो थी वो ठीक नहीं थी, मैं काफ़ी बीमार ख़ुद को फ़ील कर रही थी। और मैंने 2-3 दफ़ा कैसर से पूछा भी कि मुझे क्या हो गया, मैं इस कदर क्यों जो है तबीयत मेरी अजीब सी हो रही है। तो शुक्र है मैंने जो शांदे पिए और स्टीम वगैरह, कैसर मुझे कहते रहे स्टीम लो, वो तो मैंने नहीं ली, लेकिन स्टीम लेने से भी बहुत फ़र्क पड़ता है और तबीयत जो है वो अच्छी हो जाती है। तो जनाब जी बहुत अजीब सा लग रहा है क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद हम मिले हैं, तो इंशाल्लाह अब रोज़ मिलते रहेंगे। और आज जो है सब अपने अपने कामों पे चले गए हैं क्योंकि वो 1 मई की भी छुट्टी थी और आज सब अपने सालिया यूनिवर्सिटी चली गई है, अब्दुल्ला भी अपने काम पे हैं और कैसर की मीटिंग थी तो वो लाहौर चले गए हैं। और मैंने आज बनाई है पालक। तो चलिए जनाब, मैंने आपको अपने ईद का सूट भी नहीं दिखाया था कि मैंने ईद पे कौन सा जोड़, ये मैंने देखे, मैंने अपने ये ऐनक को ये लगाया हुआ है जो है पोनी के बैंड्स, क्योंकि मेरी ऐनक के इतने ज़्यादा ये टूट गई थी और उसने इतनी खुली बनाई है ऐनक कि ये घड़ी जो है वो नीचे गिरती है और फिर इसको संभालना मुश्किल हो जाता है। तो बहुत जो है अजीब सा लगता है घड़ी ऐनक नीचे गिरे। तो जनाब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बस ये अब पता चला है कि सेहत कितनी बड़ी नेमत है। हम लोग दूसरी चीज़ों को रोते रहते हैं, ये नहीं वो नहीं, लेकिन सेहत नहीं तो कुछ भी नहीं है। तो सेहत बंदे की जो है वो अच्छी होनी चाहिए। अल्लाह मियाँ सबको सेहतमंद रखे और सेहत के साथ ही ज़िंदगी है। तो जनाब आज मैंने बनाई है पालक चिकन, तो आपको नज़ारा करवाते हैं पालक चिकन का। लेकिन मैंने अभी खाना नहीं खाया क्योंकि दिल ही नहीं चाह रहा था खाना खाने पे कि खाना खाएं। जब बंदा अकेला होता है तो फिर दिल नहीं चाहता कि खाना खाएं, बस सब इकट्ठे हों तब फिर अच्छा लगता है खाना खाने। लेकिन अब ये है कि सब अपनी अपनी रूटीन में बिज़ी हैं और
جب شام کو عبداللہ آئے گا اور صالح آئے گی تو پھر ہم لوگ کھانا کھائیں گے۔ تو جناب آج ہم بات کرنے والے ہیں کہ ہمارا کون سے والا ٹائم زیادہ اچھا تھا، مطلب کون سے والا دور زیادہ اچھا تھا۔ جب ہم لوگ بچے تھے، جب ہم لوگ ینگ تھے، جب ہم لوگ پیرنٹس بنے، جب ہم لوگ خیر سے جو ہے آپ میں سے کچھ لوگ گرینڈ پیرنٹ بھی ہوں گے، اور مطلب میں یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ کون سا دور زیادہ اچھا ہوتا ہے، بچپن کا، جوانی کا، یا جب ہم لوگ پیرنٹ بنتے ہیں، پھر جب ہم لوگ گرینڈ پیرنٹس بنتے ہیں، اور اس طرح یہ رشتے بڑھتے جاتے ہیں۔ تو جو ہے بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں، جب چھوٹے ہوتے ہیں تو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں اور ہمیں جو ہے مصروفیت کا احساس دلاتے ہیں، اور ہم کسی بھی وقت پکڑ کے انہیں حگ کر سکتے ہیں اور انہیں پیار کر سکتے ہیں۔ لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی اپنی اپنی مصروفیت ہو جاتی ہے، اپنی اپنی سب کی لائف، اور اپنے اپنے کاموں میں سب بزی ہو جاتے ہیں۔ تو میں یہی باتیں سوچ رہی تھی کہ پھر کس طرح کا فیل ہوتا ہوگا جب ہر بندہ بزی ہو اور کسی کے پاس ٹائم نہ ہو۔ تو ہمیں جو ہے وہ اپنے لیے خود ٹائم نکالنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہے۔ ہم نے جس طرح سے اپنے آپ کو اگنور کیا، اب ہم اپنے آپ کو بھی ٹائم دیں، اور جو ہے کچھ اچھے اچھے کام کریں، اور جو ہماری خواہشیں ہیں ہم ان کو تھوڑا سا اللہ میں سے دعا کریں کہ وہ بھی پوری ہو جائیں، اور اس طرح سے جو ہے ہماری لائف جو ہے وہ گزرے۔ تو جناب میں تھوڑا سا ڈپریشن میں بھی تھی، کیونکہ میں کافی تنہائی بھی فیل کر رہی تھی، لیکن یہ سب کچھ تبھی ہوتا ہے جب آپ کی صحت خراب ہو، جب آپ کمزور ہوتے ہیں تو بہت سی سوچیں بھی جو ہیں وہ آپ کے اوپر حاوی ہو جاتی ہیں۔ تو جیسے ہی میری طبیعت ذرا ٹھیک ہوئی تو مجھے سب کچھ اچھا لگنے لگا، اور نیگیٹیو ہونے کی بجائے پازیٹیو طریقے سے دیکھیں تو ظاہر ہے کہ یہ لائف اسی طرح ہے، اب ایک دور آتا ہے اور ایک دور جاتا ہے، تو اس کو مان لینا چاہیے، اور جو ہے وہ اپنے آپ کو بزی رکھنا چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ خوش ہو جانا چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ انجوائے کرنا چاہیے۔ اور اگر کسی کے پاس آپ کے لیے ٹائم نہیں تو اپنے لیے خود ٹائم نکالے۔ تو میں نے سوچا ہے کہ اب میں اپنا ورک آؤٹ کروں گی، اپنا یوگا کروں گی، اور ہم لوگ جو ہے میں اپنی موویز دیکھوں گی، اور میں بھی ٹریولنگ کے لیے بھی جو ہے وہ کچھ ٹائم نکالے، لیکن ٹریولنگ میں اکیلی نہیں کر سکتی، وہ ہم فیملی کے ساتھ ہی جاتے ہیں۔ بس بچے بھی بیچارے کیا کریں کہ اب جب وہ پڑھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے انہیں اپنے پریکٹیکل لائف میں آنے کے لیے جاب تو کرنی پڑتی ہے، اور پھر جاب کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ سب کو ایک جیسا ٹائم دیں۔ تو ہر چیز کو ہمیں پازیٹیو ہی لینا چاہیے، میں نے یہ سوچا ہے۔ کل پرسوں تک میں کافی ڈپریس تھی، لیکن جیسے ہی شکر الحمدللہ طبیعت ٹھیک ہوئی ہے تو پھر جو ہے وہ ہر چیز بہتر ہے، اور اب نئے نئے بلاگز ہوں گے اور نئی نئی باتیں ہوں گی، اور آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ انشاءاللہ اب میں جلدی جلدی کسی بھی وقت جو ہے وہ بغیر دستک دیے آ جایا کروں گی، تو آپ مجھے جوائن کیجیے، اور اپنی لائف پہ شکر الحمدللہ کیجیے، اور اپنی صحت جو ہے صحت کا خیال رکھیے، صحت سب سے ضروری چیز ہے۔ لے جی ابھی ہم لوگ بات کر رہے ہیں تو عبداللہ بھی آ گئے ہیں، اور میں وعلیکم السلام، اب میں عبداللہ کے ساتھ تھوڑی بہت باتیں کروں گی، اور اس کو کھانا وانا دوں گی، اور ہم دونوں کھانا کھائیں گے، اور کہیں بھی نہیں جا رہے۔ عبداللہ کو حیرت ہو رہی ہے کہ بابا اتنے دنوں کے بعد تیار ہوئی ہے، تو وہ پوچھ رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں۔ تو چلیے پھر جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ شام میں ملتے ہیں چائے پہ۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے۔